पाकिस्तान में लापरवाही और बेहतियाती कोरोना सर उठाने लगा। 24 घंटों में मजीद 34 मरीजों का इंतकाल। तादाद 7055 हो गई। मजीद 1808 अफराद में कोरोना की तशखीस। मरीज 3,49,992 हो गए। 3,20,000 से ज्यादा मरीज सेहतियाब। 21,098 ज़ेरे इलाज। कोरोना की दूसरी लहर, मज़ारात, थिएटर और सिनेमा घर फौरी बंद। शादियां, मैरिज हॉल्स के बाहर 500 अफराद की इजाजत होगी। NCOC के इंतहाई अहम इजलास में बड़े फैसले। अवामी इज्तिमात पर पाबंदी की तजवीज़। हाई रिस्क एरियाज में पाबंदियां मजीद सख्त करने की सिफारिश। तालीमी इदारों बारे वुज़राए तालीम का इजलास 16 नवंबर को होगा। एडिशनल सेशन जज असफर सुल्तान सैयद कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर गए। उनमें चंद रोज कबल कोरोना वायरस की तस्दीक हुई थी। कोरोना रिपोर्ट मस्बत आने पर एडिशनल सेशन जज की अदालत को बंद कर दिया गया था और अमले के टेस्ट मनफी आए थे। पंजाब हुकूमत की सख्त SOPs के साथ शादी हॉल्स खुले रखने की सिफारिश। SOPs की खिलाफ वर्जी पर मार्केटें, बाजार फौरी बंद होंगे। सूबाई वुज़रा मियां असलम इकबाल और डॉक्टर यास्मीन राशिद पर मुश्तमिल कमेटी ने सिफारिशात तैयार की। लाहौर की तमाम ताजिर तंजीमों का इजलास भी तलब कर लिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंडोर शादी की तकरीबात पर पाबंदी से मुताल्लिक केस की समाअत। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हुकूमत ने कोरोना वबा के पेश नज़र शादी की इंडोर तकारीब पर पाबंदी लगाई और खुद बड़े जलसे कर रही है। अदालत ने डिप्टी डायरेक्टर नेशनल कमांड एंड कंट्रोल अथॉरिटी को नोटिस जारी करते हुए मजाज ऑफिसर को ज़ाती हैसियत में 18 नवंबर को तलब कर लिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अहसन इकबाल कहते हैं, जब ओपोजिशन के जलसे की तारीख करीब आती है तो हुकूमत कोरोना से डरने लगती है। हुकूमत खुद भी जलसे कर रही है। अगर सूरत हाल इतनी संगीन होती तो हुकूमत खुद भी इज्तनाब करती। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद हकानाबाजी कहते हैं, वोट को इज्जत नहीं दी जा रही। मकामी इंतजामिया इलेक्शन से पहले धांधली कर रही है। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान उम्मीदवारों के साथ घूम रहे हैं। वोट खरीदने के लिए ओहदे फेंके जा रहे हैं, जबकि गिलगित इलेक्शन के दिन धांधली की सूरत में मामलात खराब हो जाएंगे। गिलगित बल्तिस्तान में एक तरफ सियासी पारा हाई तो दूसरी तरफ मुलाकातें। हुकूमत पर लफ्जी गोलाबारी करने वालों की बड़ी चाय पार्टी। मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी की इंतहाई अहम मुलाकात। एक दूसरे से इंतखाबी मुहिम का अहवाल पूछा। हुकूमत को टफ टाइम देने पर गुफ्तगू। मुस्तकबिल करीब के प्लान पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान का अपोजिशन के खिलाफ जारहाना हिकमत अमली अपनाने का ऐलान। हुकूमती तर्जुमान को फ्रंट फुट पर खेलने की हदायत। कहा, अपोजिशन मुल्क दुश्मनी पर उतर आई, हर बार नाकाम बनाएंगे। हम गिलगित इलेक्शन जीत रहे हैं। वज़ीर आज़म का हुकूमती तर्जुमानों के इजलास से खिताब। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर से अरकान पार्लियामेंट की मुलाकात। कहते हैं, कबल अज़ वक्त इंतखाबात की ख्वाहिश रखने वाले 2023 तक सब्र करें। आईनी मुद्दत पूरी होने से एक दिन भी पहले हुकूमत जाने वाली नहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान ब्लैकमेल होने वाला नहीं, डट जाने वाला लीडर है। मुल्क की तरक्की की राह में रुकावटें डालने वालों को नाकाम बनाएंगे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार कहते हैं, PDM का गैर फितरी इत्तेहाद अपने मनतकी अंजाम की जानिब बढ़ रहा है। गैर फितरी इत्तेहाद की दागबेल अपोजिशन रहनुमाओं ने अपने करप्शन के दाग छुपाने के लिए डाली। अपोजिशन इत्तेहाद जिस उजलत में बना, उतनी ही तेजी से ये खत्म हो रहा है। माजी में कौमी वसाइल बेदर्दी से लूटने वालों के चेहरे कौम के सामने आश्कार हो चुके। लूट मार का दौर किस्सा पारीना बन चुका। PTV और पार्लियामेंट हमला केस की ATC में समाअत।
پرویز خٹک، علیم خان، اسد عمر کی بریت درخواستوں پر نوٹس جاری۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے 2 دسمبر کو دلائل طلب کر لیے۔ علیم خان کی جانب سے ضمانت کے لیے 2 درخواستیں دائر۔ ملزم بریت کی ایک ہی درخواست دائر کر سکتا ہے عدالت۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ہنگامہ آرائی کیس میں خواجہ عمران نذیر کی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے 5 لاکھ روپے کی ضمانتی مشترکہ جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ انسداد دہشت گردی کے ایڈمن جج ارشد حسین بھٹا نے درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ جمعیت علماء اسلام فے نے حافظ حسین احمد کو پارٹی کے ترجمان کے عہدے سے ہٹا کر اسلم غوری کو ان کی جگہ تعینات کر دیا۔ حافظ حسین احمد کو پارٹی پالیسی پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے ہٹایا گیا ہے۔ مولانا عبدالقیوم کی قیادت میں 7 رکنی کمیٹی نے حافظ حسین احمد کو ان کا نقطہ نظر معلوم کرنے کے لیے شوکوز نوٹس جاری کر دی۔ چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کا کوسٹل ایریاز میں پاک بحریہ کی تنصیبات کا دورہ۔ نیول چیف نے تربت، گوادر اور اورماڑہ میں پاک بحریہ کی ایڈیشنل تیاریوں اور سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ نیول ایئر اسٹیشن تربت آمد پر نیول چیف کو نیو ایئر آرم آپریشنز پر بریفنگ دی گئی۔ جماعت اسلامی نے تعلیمی ریفرنڈم کا آغاز کر دیا۔ دنیا بھر میں تعلیمی ریفرنڈم کے افتتاحی کیمپ لگا دیے گئے۔ لیاقت بلوچ صاحب اور ناظم اعلیٰ اسلامی جمعیت طلبہ پاکستان حمزہ محمد صدیقی نے آقا سائنس کالج وحدت روڈ پر ووٹ کاسٹ کیا۔ پی آئی اے کے 3,500 ملازمین کو گھر بھیجنے کا پلان۔ پی آئی اے نے 12 ارب 87 کروڑ روپے مانگ لیے۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی ریٹائرمنٹ کے اخراجات کی منظوری دے گی۔ فارغ ملازمین کو ادائیگیاں 2.5 سال میں کی جائیں گی۔ دنیا بھر میں کرونا سے 12,89,000 ہلاکتیں، 5 کروڑ 24 لاکھ مریض، 3 کروڑ 66 لاکھ سے زائد مریض زیر علاج ہیں۔ امریکہ میں 2,47,000، برازیل میں 1,63,000، بھارت میں 1,28,000، میکسیکو میں 96,000 اور سعودی عرب میں 5,590 اموات۔ پاکستان اور ایران کا اسلاموفوبیا کے بڑھتے رجحان پر اظہار تشویش۔ آزادی اظہار رائے کی آڑ میں توہین آمیز رویہ کسی صورت قابل برداشت نہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ایرانی ہم منصب کی ملاقات۔ 2 طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ الیکشن میں واضح شکست، صدر ٹرمپ پھر بھی پر امید، بولے مکمل نتائج آنا باقی ہیں، فی الحال شکست کو تسلیم نہیں کرتے، تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں، مکمل نتائج آنے پر جیت ہماری ہوگی۔ ٹرمپ کا الیکشن نتائج تسلیم نہ کرنا شرمناک۔ جو بائیڈن کا ٹرمپ کے بیان پر رد عمل، کہتے ہیں ٹرمپ کے شکست تسلیم نہ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ڈیموکریٹس کی فتح آوازی کوئی اقتدار کی منتقلی سے نہیں روک سکتا۔ اور دورہ نیوزی لینڈ کے لیے سرفراز احمد کی واپسی، شعیب ملک، محمد عامر اور اسد شفیق کو ڈراپ کر دیا گیا۔ قومی اسکواڈ کے 35 رکنی اسکواڈ کا اعلان ہیڈ کوچ مصباح الحق نے کیا۔ بتایا ٹیم کی قیادت بابر اعظم کریں گے، محمد رضوان نائب کپتان ہوں گے۔ اسکواڈ میں 6 اوپنرز، 11 مڈل آرڈرز، 3 وکٹ کیپرز اور 10 فاسٹ بولر شامل کیے گئے ہیں۔